उड़ाना चाहता था। हकीकत क्या है, सच क्या है, झूठ क्या है, उन बच्चों को ये राह दिखाने वाला शख्स कौन था, आप ये सब जान सकते हैं हमारी इस रिपोर्ट में। सीधे साधे भोले भाले मतीन सिराज ने कभी इस बात का तसव्वुर भी ना किया होगा कि उस पर उसकी ख्वाबों की सरजमीन अमेरिका में दहशतगर्दी करने का इल्ज़ाम लगेगा और वो 30 साल के लिए अपनों से छीनकर जेल की सलाखों के पीछे धकेल दिया जाएगा। मतीन सिराज के गिरफ्तार होने की खबर जब अखबारात के जरिए कम्युनिटी में पहुंची तो सभी उसकी बेगुनाही के बायस ये समझते थे कि वो जल्द रिहा कर दिया जाएगा। कम्युनिटी को ये जानकर बड़ी हैरानगी हुई जब ज्यूरी और जज ने उसे 30 साल के लिए जेल भेज दिया। वो कौन था जिसने इस बच्चे के जहन पर मुसलसल काम किया और उसे इस भयानक काम के लिए तैयार किया? ये जानने के लिए कि हकीकत क्या है, हमने मतीन शहवार के घर का रुख किया। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं अंदर आ सकता हूँ? जी हाँ, शुक्रिया। मुझे सबसे पहले आप ये बताइए कि ये हादसा जो आपके साथ हुआ ये कब हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, ज़रा इसकी तफसील बताइए। ये हादसा जो है 2004 में 27 अगस्त के दिन दोपहर को जुमे की नमाज के बाद इन्होंने मेरे बेटे को फ़ोन करके बुलाया कि पुलिस स्टेशन आ जाओ। हालांकि सुबह से वो फ़ोन कर रहे थे, मेरा बेटा नहीं जा रहा था जुम्मे की नमाज़ की वजह से। तो ये अपने लॉयर से उसने बात की, अंकल से भी बात की और कुछ लोगों से भी बात की कि मैं जा रहा हूँ, 15 मिनट में वापस आ जाऊँगा। और 27 अगस्त को जुम्मे की नमाज के बाद 3 बजे ये गया है, फिर उसके बाद ये वापस नहीं आया। ये क्या सबूत था उनके पास? इनके पास कोई भी सबूत या कोई एविडेंस ऐसा नहीं है इस चीज़ का, क्योंकि ये जो NYPD वालों का पेड एजेंट था, मिस्री मुसलमान है और इन्होंने इसको मेरे बेटे को ट्रैप करने के लिए भेजा था। इसने मेरे बेटे को ट्रैप किया है और धोखे से फंसाया है। मिस्री मुसलमान एजेंट था? जी हाँ। तो वो कहाँ मिला आपके बच्चे को? ये काफ़ी टाइम से हमारे दुकान के बिल्कुल बराबर में मस्जिद है, मस्जिद उमैर, ये यहाँ आता था। सारे लोग इसको जानते हैं और ये मस्जिद में आता था, ज़ारो कतार रोता था और ये ख़ास दरअसल जो है इमाम को फंसाने आया था, मगर ये इमाम उसमें नहीं आया। होशियार आदमी था, वो अच्छा आदमी है और वो उसमें नहीं फंसा। इसकी तवज्जो हमारे बेटे की तरफ, दुकान की तरफ हो गई और ये वहाँ से यहाँ मूव हुआ। आपका बच्चा उस स्टोर पे काम कर रहा था जो मस्जिद में है? मस्जिद के बराबर में है। मस्जिद के बराबर में है, बगल में है। बगल में है जहाँ वो बच्चा काम करता था, वहाँ ये इजिप्शियन आदमी आया। जी और हाँ। उससे दोस्ती की? जी हाँ। तो फिर ये उससे क्या बातें करता था? देखें, मेरा बेटा उसके पास नहीं गया, ये मेरे बेटे के पास आया। ये हमारे स्टोर में ग्राहक बन के आया और मेरे बेटे को सबसे पहले इसने ये कहा कि मुझे लिवर कैंसर है, मैं मरने वाला हूँ, मेरी 8 साल की बेटी है। इस तरह की बातें करता रहा। कुछ दिनों के बाद फिर बताया कि मैं न्यूक्लियर का इंजीनियर हूँ, मेरे पास यहाँ जॉब नहीं है, मैं टैक्सी चलाता हूँ, या इस टाइप की बातें करता था। उमर अब्दुल अजीज़ साहब, ये फरमाइए कि जब आप ये कहते हैं, कम्युनिटी ये समझती है कि मतीन जो था वो इनोसेंट था, तो ये बात आप किस बुनियाद पे कहते हैं? उसको एक पुलिस इन्फार्मर ने यहाँ आकर के उससे मुलाकातें करके और उसके साथ एक तवील अरसे तक दोस्ती करके और उसके साथ मुख्तलिफ मुलाकातें करके उसने इन बातों को किया, ऐसी बातें की जिसके जवाब में
اس سے منہ سے مختلف قسم کی باتیں نکلیں جو کہ پھر اس کے خلاف ثبوت کے طور پر پیش ہوئیں، اور اس کا جب مقدمہ بنا تو اس کو ایک لمبی 30 سال کی سزا ہوئی۔ یہ اگر یہ اس میں پولیس انفارمر جو ہے وہ اس کا کوئی کردار نہ ہوتا تو یہ مقدمہ بھی کہیں کسی طرح سے کسی وجود میں نہ آتا۔ اور دوسری بات یہ کہ ان لڑکوں کے پاس کسی قسم کا کوئی ایسا انسٹرومنٹ یا ایمونیشن مٹیریل کہیں برآمد نہیں ہوا، اور یہ چیز جو ہے یہ پولیس کمشنر کے سپیچ کے ریکارڈ میں یہ بات شامل ہے کہ نہ ان لڑکوں کا کوئی کسی ٹیررسٹ گروپ سے رابطہ اور واسطہ کا ثبوت ملا، اور نہ ان کے پاس کوئی ایسی کیپیبلٹیز اور کیپیسٹیز ایسی تھیں کہ یہ پریکٹیکلی کوئی چیز کر سکتے۔ اور آخر میں آخری دن ایک ویڈیو ریکارڈنگ بھی ہوئی، جبکہ پولیس انفارمر جو ہے وہ متین جب اس دن اپنے جاب سے چھٹی پر تھا تو وہ اس کے گھر پہنچا، اور وہاں اس کے ساتھ جو ہے وہ دوسرا لڑکا جو اس کیس میں انوالو ہے وہ بھی اس کے ساتھ گاڑی میں تھا، اور متین کو اور اس لڑکے کو لے کر کے یہ لوگ پین اسٹیشن آئے، اور اس دن کچھ اسکیچ وغیرہ وہاں پر بنے جس کا کہ آڈیو ریکارڈنگ اور ویڈیو ریکارڈنگ اس پولیس انفارمر نے ریکارڈ کی۔ اور اس کے 8 دن کے بعد جب کہ ریپبلکن کنونشن نیو یارک میں شروع ہو رہا تھا، اس دن پولیس نے ان دونوں لڑکوں کو گرفتار کیا۔ تو پولیس جو ہے وہ ایک چھوٹے سے مقدمے اور ایک چھوٹے سے کیس کی بہت بڑی نیوز اور ہیڈ لائن بنانا چاہتی تھی، کیونکہ وہ اسکیچنگ اور جو وہ ان کا جانا تھا پین اسٹیشن پر، وہ تو ان کی گرفتاری سے 8 دن پہلے کا واقعہ تھا، اور اس 8 دن کے دوران انہوں نے، اگر یہ مجرم اتنے بڑے تھے کہ جو کہ پین اسٹیشن اور تھانوں اور پولیس اسٹیشنوں کو اڑانا چاہتے تھے، تو پولیس نے ان کو 8 دن تک کیوں چھوڑے رکھا، کیوں مہلت دی، اور کیوں ان کو اس دن گرفتار کیا جس دن کے پین اسٹیشن کے اوپر میڈیسن اسکوائر گارڈن میں ریپبلکن کنونشن ہونے والا تھا۔ تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ پولیس کی جو ہے اپنی کارروائی ہے۔ پولیس ہی نے انفارمر کو تیار کیا، اس کو متین کی دکان پہ بھیجا، متین کے ساتھ اس کے تعلقات کو استوار کروایا، اور اس کے نتیجے میں جو ہے متین گرفتار ہوا۔ میرے لیے صرف آپ ایک دعا تو کر سکتے ہو، اللہ سے دعا کرے، اللہ کسی کی بھی سنے گا، مجھے میرا بچہ چاہیے۔ جو گناہ اس نے نہیں کیا اس کی سزا اس کو نہیں ملنی چاہیے، بالکل بے گناہ ہے، ٹیررزم سے کوئی واسطہ نہیں، کسی سے کوئی بھی واسطہ نہیں ہے۔ اس روتی ہوئی ماں کے لیے دعا کیجئے جو آپ سے دعا کی طالب ہے، اور اپنے بچوں کو انتہا پسندوں سے بچائیے۔ اس بات کا خیال کیجئے کہ آپ کے بچے کن سے ملتے ہیں، کہاں پر ملتے ہیں اور کتنی دیر ملتے ہیں۔ ہم پر فرض ہے کہ ہم اپنے بچوں میں، آنے والی نسل کے دل میں اس ملک کے لیے نفرت نکالیں اور محبت پیدا کریں۔ ان کو یہاں رہنا ہے، جینا ہے اور جیتنا ہے۔ اگر جیتنا ہے تو ہم اپنی جنگ محبت سے جیت سکتے ہیں، نفرت سے نہیں۔ ہمارا آپ کا فرض ہے کہ ہم اپنے بچوں کو مثبت راہ دکھائیں۔ خواتین و حضرات، آج آپ نے ہماری سنگل ٹاک شو، انویسٹیگیٹو رپورٹ، سٹی رپورٹ اور بک ریویو دیکھا۔ ہر ہفتے ہم آپ کی خدمت میں اسی طرح کے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ شب بخیر، خدا حافظ۔ خواتین و حضرات، جانے سے پہلے میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی رائے سے ضرور نوازیے، اس لیے کہ ہم آپ کی رائے کا احترام کرتے ہیں۔ دعا کیجئے، دعا لیجئے، اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ شب بخیر، گڈ نائٹ، گڈ لک۔